बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा नुस्खा एक बहुत बड़े हकीम साहब का लेकर हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों और ख़वातीन हज़रात से गुजारिश है कि ये नुस्खा बहुत ही कमाल का है, हर घर की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है कि हर फर्द को इस नुस्खे को बनाकर अपने लिए रख लेना चाहिए। तो इसके पहले मैं चाहता हूँ कि फ़वाइद बता दूँ, फिर उसके बाद आपको ये नुस्खा बताऊँ कि आपने इसके अंदर अज्ज़ाए तरकीबी क्या डालनी है, फिर इसका बनाने का तरीका, फिर इसको इस्तेमाल करने का तरीका। दोस्तों इसके फ़वाइद ये हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि नौजवानों को दौरा पड़ जाता है, तशंज पड़ जाता है, या फिर मिर्गी का दौरा पड़ जाता है। अक्सर आपने नौजवानों को भी देखा होगा, तालिब इल्मों को भी देखा होगा, जब स्कूल में या कॉलेज में, ख़ास करके स्कूलों में जब असेंबली होती थी, जब हम स्कूल में पढ़ते थे हाई स्कूल में, तो अक्सर लड़के असेंबली में खड़े खड़े यकदम जो है वो नीचे गिर जाते थे, उनके हाथ पाँव जो अकड़ जाते थे। ये मैंने अपनी आँखों से कई लड़कों को अपने जो क्लास में थे या दूसरी क्लासों में होते थे वो गिर पड़ते थे। उनको 10-15 मिनट असेंबली में या किसी भी काम के लिए वो खड़े नहीं हो सकते थे। वल्लाहु आलम उनको क्या मसला था। उस वक़्त तो मुझे इस बारे में इल्म नहीं था। दोस्तों इस तरह का अगर कोई भी आपने मरीज़ देखा हो, कोई नौजवान है, कोई भी है, उसको तशंज या मिर्गी का दौरा पड़ जाता है या वो बेहोश होकर गिर जाता है अचानक, उसके लिए बहुत ही कमाल का नुस्खा है। ये सिर्फ़ 2-4 खुराकें आप देंगे तो उसके बाद इंशाअल्लाह उसको दौरा नहीं पड़ेगा। फिर आपने ये नुस्खा मुकम्मल खिला देना है। इसके साथ साथ इख्तिनाकुर रहम, ख़वातीन के लिए, लिकोरिए के लिए, रहम की ताकत के लिए ख़वातीन को इसकी बहुत ज़रूरत होती है। हर ख़वातीन को ये नुस्खा इस्तेमाल करना चाहिए। दर्द शिकम, पेट में दर्द होती है, रात को, आधी रात को सोए हुए अचानक दर्द हो जाना, दिन को हो जाना। कल मेरे पास दवाखाना के पास कुछ बच्चे खेल रहे थे, तो एक बच्चा अचानक वो रोना शुरू हो गया। उसको इतनी पेट में दर्द हुई, इतनी कि वो चीखें मारना शुरू हो गया। तो मैंने उसको यही वाली दवा खिलाई। कुछ मिनटों के बाद उसको सुकून हो गया, तो उसको मैंने 2-3 खुराकें और भी साथ दे दी। दोस्तों तबखीर मैदे का मसला है, चाहे अक्सर आपने देखा होगा बच्चों को डबे का मसला बन जाता है, यानी सांस का मसला बन जाता है। सर्दियों में ज़्यादा ये होता है। आसाबी कोई भी बीमारी है तो उसके लिए सबसे इंतहाई आला दर्जा की ये दवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि इस तरह का आपको नुस्खा मिल जाए जिसके इतने सारे फ़ायदे हों और पहली खुराक पे आपको फ़ायदा होना शुरू हो जाए, तो मेरे भाइयों ये भी और ऐसा नुस्खा है कि सिर्फ़ और सिर्फ देसी जड़ी बूटियों का। आपने इसके अंदर कौन कौन सी अज्ज़ाए तरकीबी डालनी है वो नोट कर लें। सबसे पहले आपने हीरा हिंग लेनी है, खालस हीरा हिंग लेनी है। दूसरे वाली आपने हिंग नहीं लेनी। हीरा हिंग थोड़ी सी महंगी मिलती है, वो ऐसे समझ लें जितने की वो हीरा हिंग 30 ग्राम आपने लेनी है। जितने की ये 30 ग्राम आएगी उतने की वो 10 से 15 ग्राम आ जाती है दूसरे वाली जो आम होती है। लेकिन आपने हीरा हिंग लेनी है। ये आपने अगर एक पंसारी से लिया है तो दूसरे पंसारी को दिखा लेनी है, भाई ये कौन सी चीज़ है, क्या चीज़ है, हीरा हिंग ही है या कोई और चीज़ तो नहीं पंसारी ने हमें दे दी। या फिर आप अपने किसी भी करीबी मुस्तनिद हकीम साहब से रब्ता करके उसको भी आप दिखा सकते हैं।
میرے بھائیوں ہیرا ہنگ آپ نے لینی ہے 30 گرام، 3 تولے لے لیں۔ اس کے بعد آپ نے فل دراز آپ نے 2 تولے لینی ہے۔ اکر کرا آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ جلوتری اور جیفل یہ دونوں آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ تو میرے بھائیوں سنبل الطیب جو ہے یہ آپ نے 2 تولے لینی ہے۔ میرے بھائیوں یہ آپ نے ساری چیزیں جو ہیں اکر کرا، جلوتری، جیفل، فل دراز، ہیرا ہنگ اور سنبل الطیب، یعنی یہ 6 چیزیں ہیں۔ 6 یہ 6 کو آپ نے علیحدہ صاف کرنا ہے پاؤڈر کر کے۔ اس کے اندر آپ نے سبزی والی دکان سے لہسن لے کر آنا ہے 1 پاؤ۔ 1 پاؤ لے آئیں، 1.5 پاؤ لے آئیں۔ آپ نے جوسر والی جو مشین ہوتی ہے جس سے گاجر کا جوس نکلتا ہے اس میں سے اس کی آپ نے تنکے وغیرہ نکال کر آپ نے لہسن کو، تھوم کو اس میں ڈالنا ہے اور اوپر سے وہ دبا دینا ہے تو اس کا پانی نکل آئے گا۔ پھر آپ نے اس کو پون لینا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، اس کا گودا نہ چلا جائے اس کے اندر۔ تو میرے بھائیوں پھر آپ نے اس پانی کو 100 گرام آپ نے لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں ساری دوائیاں جو ہیں آپ نے ایک برتن میں ڈال کر اوپر اس کے پانی ڈالتے جانا ہے۔ اکٹھا بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ اس کو اچھی طرح ہلا کر رکھ دیں۔ ہر گھنٹے بعد، 2 گھنٹے بعد، آدھے گھنٹے بعد اس کو ہلاتے رہیں، یا اگر مسلسل کھرل کر لیں تو اور بہتر ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو کھرل کر کے اس کو خشک کر دینا ہے۔ کچھ دیر پڑا بھی رہے گا، گرمی کا موسم ہے، 1-2 دن میں یہ خشک ہو جائے گا۔ پھر آپ نے دھوپ لگا دینی ہے تو یہ بالکل پاؤڈر خشک ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اس کو ہلانا ہے اور یہ ایسا پاؤڈر بن جائے گا۔ تو اچھی طرح آپ نے اس کو پاؤڈر کر لیں۔ اگر اس کے اندر رڑک آ جائے یا چھوٹی چھوٹی روڑیاں سی بن جائیں، جم جائے دوا، تو آپ نے اس کو اچھی طرح پھر پیس لینا ہے۔ تو دوستو یہ آپ کا نسخہ تیار ہو گیا ہے۔ آپ نے اس کے 00 سائز کے کیپسول بھر لینے ہیں۔ صبح شام آپ نے یہ سادے پانی کے ساتھ یہ والے کیپسول کھانے ہیں۔ خاص کر کے جن کو دورہ پڑتا ہو وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد یا دن میں 4 مرتبہ صبح کھایا، پھر 12 بجے، 4 بجے، شام کے بعد ایسے وہ کھا لے سادے پانی کے ساتھ، کھانے کے آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ کے بعد۔ تو دوستو آپ جیسے جیسے اس کو استعمال کرتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا جائے گا۔ تو میرے بھائیوں آج کی ویڈیو بہت ہی کمال کی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا، سبسکرائب بھی کر دیں۔ یہ آپ کے لیے تحفہ ہوگا، یہ آپ کے لیے، ہمارے لیے بھی تحفہ ہوگا، اور ہم آپ کے لیے ہر روز کوئی نہ کوئی ضرور نئی معلومات لے کر آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے جو آپ کی صحت کے حوالے سے بہت ہی کارآمد ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت والی زندگی دے، اور جو دوست اس نسخے کو تیار کرے وہ اس کے فوائد ضرور ہمیں واٹس ایپ پر بتائے۔ اللہ حافظ۔